अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब खैर आफियत होंगे मेरे दोस्तों। आज की वीडियो हम बात करेंगे दुख भरा वाक्य के बारे में जो सामने आया है चैरकोट लोला कुफवारा से। मेरे दोस्तों कहा जा रहा है कि वहां पे ससुराल वालों ने अपनी ही बहू को कत्ल कर दिया। मेरे दोस्तों ये बात किस हद तक सही है इस बारे में पुलिस पूछताछ कर रही है, लेकिन अभी तक ये सब पता नहीं चला है कि रियलिटी क्या है मेरे दोस्तों। लेकिन जो लड़की के घर वाले हैं जो करालपोरा दर्दसुन के रहने वाले, उनका इल्ज़ाम है कि लड़की को अपने हस्बैंड और देवर ने मिलके मारा है। मेरे दोस्तों पहले आप ये वायरल वीडियो क्लिप देखिए जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है, उसके बाद हम आपसे करते हैं मजीद बात। اس کو ڈیشن کوڈ پتہ چھ کہ معاملہ گوا حل نہ گوا کیا گوا کیا دم اکس جی کرے نظر وادر دی پتہ نہ چھ نہ یو کرتے را نظر دی اوتر اوتر ز دوک مچ اشن پائے لیکن گام اس کن سپائے بچی چھ گم از ٹھیک مز گ ز دو رات کی دج مز را رات کی کیا ایم سے دریم چھ ون مت دای دی وات تو لاش یا گ شو از دی کوسمس کور پگات گ شو ییل صبح خبر ووس سر سر صبح خبر ووس امس چھ بوئے امرناتھ یاتری کرا امس کوئی نہیں گوش تم تک کار بار کم گری دوم کرا کام دا بوس تم پتا پتا ساز رتی کیا ہے تو بول گو کون زنی صبح پات کر اف ایم ڈیٹ تو مت لکھت اے ما چھ دت مو کالس امس اتھ لاگنی کی سن سن مو کی یہ گوڑن بول گو یہ گو کوڑن مول امس چھ گوڑن نہ پایا لیور بولے سورے پوچھو میں کا شاٹس مز گھ قانونی کاروائی گھ بالکل چھ ٹھیک سارو بول اپنی فورم سارے گوڑ کرو اس ڈیڈ باڈی کرو نا شفٹ ہسپتال میں تک کرو। मेरे दोस्तों आपने ये वायरल वीडियो क्लिप देखी, आपने देखा कि लड़की के घर वालों का क्या बयान है, वहाँ की जो पब्लिक है उनका क्या बयान है। उनका कहना है कि इससे पहले भी इनके घर में जो लड़ाई झगड़े थे वो चालू थे, लेकिन ऐसी नौबत नहीं आई थी। लेकिन आज जो दुख भरा वाक्य सुनने को मिला कि उसके ससुराल वालों ने इस लड़की को कत्ल किया है। मेरे दोस्तों पुलिस ने इस बारे में FIR दर्ज की है और पुलिस पूछताछ कर रही है। मेरे दोस्तों सच्चाई तो सामने आ ही जाएगी। मेरे दोस्तों आपकी क्या राय इस बारे में हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।